مطلع نظر کر رہا ہوں, توجہ. چلا ہوں جانی بے تہبہ, جا رہا ہوں مکے سے مدینے, چلا ہوں جانی بے تہبہ, سفر ہے کتنا روحانی, چلا جانی بے تہبہ, سفر ہے کتنا روحانی, چلا جانی بے تہبہ, سفر ہے کتنا روحانی, چلا ہوں جانی بے تہبہ, سفر ہے کتنا روحانی, درے آقا پہ جا کر میں کروں گا ان کی دربانی, درے آقا پہ جا کر میں کروں گا ان کی دربانی, چلا جانے بے تیبہ, سفر ہے کتنا روحانی. شیر بھی بطور خاص توجہ چاہوں گا, پوری زندگی کے ساتھ اسٹیج بڑا خاموش نظر آ رہا ہے, پوری توجہ کے ساتھ دیکھیے گا نوشاد میاں. کہ کرم کے وہ امین جودو سخا کے تاج وہ امین جودو سب سخا کے تاجور وہ ہے, اسی دربار میں بک بک کے مل جاتی ہے سلطانی, اسی دربار میں بک بک کے مل جاتی ہے سلطانی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شہزادہ غازی ملت, حضور تاج العلماء. چلا ہوں جانے بے تیبہ, سفر ہے کتنا روحانی. اور یہ بھی شعر دیکھے گا پوری زندگی کے ساتھ, میں نے اپنے نام کا فائدہ کیسا اٹھایا آگے سے لے کے پیچھے تک, پوری توجہ کے ساتھ. آج پوری زندگی کے ساتھ تیار ہیں نا آپ لوگ, ایک مرتبہ جھوم کے کہہ دیجئے یا رسول اللہ. مطلب شعر دیکھیے گا بطور خاص فائدہ کس طرح اٹھایا, کہ یہ شب مدفن, مدفن کہتے ہیں جس میں میت کو دفنایا جائے تو اس کا مدفن ہوتا ہے. شعر دیکھیے گا, کہ یہ شوق دید ہے آقا کہ میں مدفن میں کب جاؤں, یہ شوق دید ہے جو دیکھوں میں رخ انور, جو دیکھوں میں رخ انور تو بن جاؤں میں نورانی. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, حضور تاج العلماء, شہزادہ غازی ملت, نبی جو دیکھوں میں رخ انور تو بن جاؤں میں نورانی, چلا ہوں جانی بے تیبہ, سفر ہے کتنا روحانی. اب آئیے حاصل کلام شیر. آپ تو جانتے ہیں کہ کوڈ ورڈز کا لیٹر میں کتنا مہتو ہے,
कितनी इंपॉर्टेंस है उसकी। कभी कभी प्राइवेसी मेंटेन करने के लिए आदमी मैसेज में भी कुछ कोड वर्ड्स या लेटर में कुछ कोड वर्ड्स डालता है ताकि बस मैं जानूं और मेरा यार। पूरा कुरान अल्लाह ने अपने रसूल के सीने पाक पे उतारा। अक्सर चीजें तो वो हैं जो सब जानते हैं, मगर कुछ कोड वर्ड्स ऐसे कोड वर्ड्स की लाने वाले जिब्रील भी नहीं जानते माना, जैसे अलिफ लाम मीम जिब्रील को नहीं मालूम, ताहा का मतलब नहीं, यासीन नहीं, हामीम ऐन सीन काफ नहीं मालूम, काफा या ऐन साद नहीं मालूम। ये हुरूफे मुकत्तआत जो ये कोड वर्ड्स क्या है, कोड वर्ड्स। अब आप देखें इन्हीं कोड वर्ड्स को क्या कहा जाता है, सूफिया की जबान में उन्हें क्या कहते हैं, उसी को मैंने काफिया बनाया है खास तवज्जो के साथ, जिंदगी के साथ। चला हूँ जाने बेपरवा, सफर है कितना रूहानी, दरिया का पे जाकर मैं करूँगा उनकी दरबानी। कि वो महबूब वो मुहिब के दर में आकुफ तारे महबूबी, वो महबूब वो मुहिब के दर में आकुफ तारे महबूबी। वो एक राज़े मोहब्बत है, वो एक राज़े मोहब्बत है, वही है लौहे कुरान। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर नारे रिसालत हुजूर ताजुल उलमा सैयद नूरानी मियां साहब क़िबला। वो एक राज़े मोहब्बत है, बड़ो पूरा कुरान, लेकिन इस लौहे कुरानी का मतलब नहीं जान सकते। क्यों? क्योंकि वो एक राज़े मोहब्बत है, वही है लौहे कुरानी। चला हूँ जाने बेतबा, सफर है कितना रूहानी। इतने शेर कह पाया था, चेक पोस्ट आ गई और वहीं पर वीजा वगैरह चेक करना हो। तो जो हमारे मुदीर थे यूसुफ अशरफी साहब अल खालिद टूर के, उन्होंने एक सबसे कहा, बस में जितने लोग बैठे थे सबने कहा हजरत हजरत जरा गर्दन तो उठाइए, ये क्या है, क्या देखिए तो मस्जिद नबवी के मीनार नजर आ रहे हैं। पहली बार जिंदगी में देखा था उन मीनारों को, तो सिर्फ मैं नहीं सब जितने थे एक ही सुर में सबने दुरूद पढ़ना शुरू कर दिया, जोर जोर से कहने लगे अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद, कोई कह रहा सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। बस वो जो कैफियत बनी, इसी कैफियत को मैंने दो मिसरे में मख्ते के तौर पे कहा, तखल्लुस नूर है सबजो के साथ। देखिएगा चला हूँ जाने बेतबा, सफर है इतना रूहानी। तैयार है ना आप लोग, मख्ता सुनिएगा, अब सब दुरूद पढ़ रहे हैं और मैं क्या लिख रहा हूँ कि भला चाचा हो तो यूं पढ़ते रहो सल ले हो तो यूं पढ़ते रहो सल ले आला हरदम, कि सरे महे शर रहेगी जा बजा है नूर आसानी, शर रहेगी जा बजा है नूर आसानी। जाने बेतबा, सफर है कितना रूहानी। मजा आया।
جی لگا کہ بابا دیو بابا دیو پاک پڑھنے